सबसे पहले शुक्रिया आपका डेली सहाफ़त के दोस्तों का। देखें जी, पूरे पाकिस्तान में यकीनन सेनेट के हवाले से जो गुफ्त शुनीद हो रही है, चिमगोरियाँ हो रही हैं, बातें हो रही हैं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट में भी केस इस वक्त लगा हुआ है। सेनेट पाकिस्तान का सबसे आला इदारा है। जो बाई कैमरल जो हम कहते हैं कि बाई कैमरल जो हमारा पार्लियामेंट होता है, उसमें सेनेट की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में सेनेट की अहमियत और वक़्त वो नहीं रही। दो वजूहत हैं। एक तो ये कि सेनेट के अपने पावर्स का इशू है, इख्तियारात का इशू है, इतने इख्तियारात उसको हासिल नहीं हैं। लेकिन क्योंकि बहुत ही प्रेस्टीजियस, सिंबॉलिक, बहुत ही उसका एक इम्पोर्टेंट उसकी ये हैसियत है, इसी बुनियाद पर अब लोग ये कोशिश करते हैं, पाकिस्तान के अंदर जो एलीट है, जो कारोबारी तबका है, वो समझता है कि अगर हम इसका मेंबर बनेंगे तो उनके अपने कारोबार के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ दे सकते हैं। तो इसीलिए सेनेट के इलेक्शन में पैसे की रेल पेल की ख़बरें अभी से नहीं, बल्कि ये गुज़िश्ता 5-6 सेनेट के इलेक्शन से ये सिलसिला जारी और सारी है। और बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान का जो सूबा है वो थोड़े से क्या कहते हैं कि ज़्यादा जो है लाइमलाइट में आ गए हैं कि जी इन दोनों सूबों में हॉर्स ट्रेडिंग होती है, इन दोनों सूबों में जो है पैसे का रेल पेल ज़्यादा है। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, इसको किसी भी तरीके से रोकना चाहिए। अब इसका तरीक़ेकार सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस है इस वक्त। ओपन बैलेटिंग की भी बात हो रही है कि जी शो ऑफ एंड होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि कोई और शफाफ तरीका बनाया जाए। लेकिन मेरे ख़्याल में जब तक सेनेट के ओवरऑल इलेक्शन का जो तरीक़ाकार है उस पर खुल के बात नहीं होती, ये मसाइल रहेंगे। बिलखुसूस बलूचिस्तान जैसे सूबे में जहाँ पर सियासत बड़ी मुक़द्दस चीज़ जानी जाती है और जानी जाती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सियासत को यहाँ पर भी मुख्तलिफ़ अतराफ़ से बहुत सारे ख़तरात का ऑलरेडी शिकार रहा है। और बलूचिस्तान में सियासत वो पहली वाली सियासत भी नहीं रही। इदारों की काफ़ी मुदाखलत है इसमें, मनपसंद अफराद को लाया जाता है, जो अवाम और अवामी मसाइल से जो हैं वो सरोकार नहीं रखते, उन लोगों को प्रमोट भी किया जाता है। तो सेनेट भी इसी तरह मेरे ख़्याल में आने वाले वक्तों में एक कंट्रोल्ड जो हमारा एक इंस्टीट्यूशन है, इदारा है, वो साबित होगा। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने हमेशा अपने सियासी कारकुनों को जो है वो सेनेट में जो है भरपूर नुमाइंदगी देने की हमेशा एक तारीख़ रकम की है। मैं आपके सामने मिसाल हूँ। मैं यंगेस्ट सेनेटर था, यानी सबसे कम उम्र सेनेटर जो है पाकिस्तान में अब जो मुंतखब होकर गया उस वक्त 2002 और 2003 में। तो पार्टी ने उस वक्त गो के हमारी कम नशस्तें थी सूबाई असम्बली में, लेकिन उन्होंने मुझे टिकट दिया और मैं एक सियासी कारकुन की हैसियत से वहाँ गया। 2-3 साल की हमारी परफॉर्मेंस और कारकर्दगी लोगों के सामने है। कुछ अर्सा जलावतनी में गुजरा, फिर हमने रिज़ाइन किया। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने इस दफ़ा भी अपने बहुत ही मोतबर हमारे सीनियर सियासी रहनुमाओं को और कारकुनों को जो है इस वक्त टिकट दिया है। और पार्टी की मुकम्मल कोशिश है कि इंशाअल्लाह हम इनको हर सूरत में कामयाब करवाएंगे। इस वक्त जो है जमीयत उलमा इस्लाम है, BNP है, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है, पीपल्स पार्टी के यहाँ वोट नहीं है, या मुस्लिम लीग नून के भी अब वोट नहीं रहे। तो मेरे ख़्याल में इस वक्त तक हम अभी तक मुश्तरका तौर पर कोशिश यही है कि हम जो एक दूसरे को सपोर्ट करें ताकि हमारे उम्मीदवार जो हैं वो कामयाब हो। तो जो PDM के अभी 2-3 कंपोनेंट्स हैं वो उनका इत्तेहाद इंटैक्ट है, यानी वो इस वक्त बरकरार है। और हमारी कोशिश होगी कि हमारे वोट ज़ाया ना हो, और जो भी PDM की जमातों के उम्मीदवार हैं इन्हीं में से हम जो हैं सीनियर और सीजन तरीन लोगों का इंतखाब करें। हाँ, देखें, आप मेरी लाइब्रेरी देख लें, मेरे ख्याल इसमें भी आपको कई करारदादें मिलेंगी। न सिर्फ मेरी करारदादें बल्कि बलूचिस्तान असम्बली ने हमारे असम्बली से पहले भी काफ़ी करारदादें पास की हैं। इस असम्बली में सिर्फ ये इनफरादियत है कि हमने PHDP डेवलपमेंट सेक्टर में बड़ा ज़ोरदार बहस किए, लेकिन हमारी ख्वाहिश थी कि हमारी ये बहस और मुबासे के बाद हुकूमत जो है वो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट जो बलूचिस्तान का तामीराती जो शोबा है उसमें सेहत को, तालीम को, रोज़गार को उसको अहमियत दे, इंफ्रास्ट्रक्चर को अहमियत दे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुकूमत हमारी खैर PHDP से मुतल्लिक तजावीज़ पे आज तक उन्होंने गौर नहीं किया। करारदाद हमने जितने भी मंजूर करवाए हैं उसमें खूनी शाहराहों से मुतल्लिक है, बेरोज़गारी के ख़ात्मे से मुतल्लिक हैं, माजूरों को जो है सपोर्ट प्रोग्राम देने के हवाले से, बलूचिस्तान में इन्वेस्टमेंट लाने के लिए इंडस्ट्रियल जोन का क़याम है। बलूचिस्तान को CPEC में से हिस्सा नहीं मिला, वो मिलना चाहिए था। कुदरती वसाइल पर बलूचिस्तान का इख्तियार है। गैस जो निकलती है आर्टिकल 1
58 کے تحت وہ گیس ہمیں ملنی چاہیے تھی. تو یہ تمام قراردادیں تو ہم نے منظور کروائی ہیں، لیکن بدقسمتی سے کیونکہ جس طرح میں نے کہا کہ پولیٹکس میں یہ جو سیاسی کم تجربہ کار لوگوں کے آنے کی وجہ سے وہ اب اسمبلی کی اہمیت بھی اور اس کی قراردادوں کی اہمیت بھی بہت کم ہو گئی ہے. دیکھیں سپریم کورٹ میں اس وقت جو کیس چل رہا ہے سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہم نے بڑا کام کیا ہے سینٹ کے حوالے سے. سینٹ میں ریفارمز کے حوالے سے ہم نے 2-3 آرٹیکلز لکھے. جب ہم سینٹ میں تھے تو میں پہلا شخص تھا جو کنکرنٹ لسٹ یعنی مشترکہ قانون سازی کی فہرست کے خاتمے کے بل بھی میں بلوچستان سے لایا تھا. تو میرے خیال میں سپریم کورٹ میں جو کیس چل رہا ہے اس میں ان کو چاہیے کہ تمام صوبوں کو یکسر جو سابقہ سینیٹران ہیں یا جن کا تجربہ ہے، جو سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو بلائیں اور ان کو سنیں کہ آیا سینٹ کی الیکشن کا طریقہ کار کیا ہوگا. رضا ربانی صاحب ہمارے بڑے قابل احترام دوست ہیں، بھائی ہیں، کافی عرصہ ہم نے ساتھ کام کیا. انہوں نے بڑے اچھے دلائل کل پرسوں دیے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ان ایڈیشن یعنی اس میں مزید بھی اور دلائل دیے جا سکتے ہیں کہ سینٹ کو خود کتنا امپاور یعنی سینٹ کو خود کتنا مضبوط طاقتور ادارہ بنایا جائے، سینٹ کو کتنا زیادہ سیاسی بنایا جائے تاکہ پاکستان کے جو سیاسی مسائل ہیں جو اس وقت تو قومی اسمبلی میں بہت گمبھیر ہونے کی وجہ سے، مڈبیر ہونے کی وجہ سے، اراکین کی تعداد بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ مسائل حل نہیں ہو رہے، تو سینٹ میں کم از کم وہ مسائل حل ہوں. اس وقت وفاق بہت سے مسائل کا شکار ہے. لاپتہ افراد کا مسئلہ ایک سیاسی مسئلہ ہے. بلوچستان اور وفاق کے مابین جو ایک تناؤ ہے، تنازع ہے، وہ ایک بہت بڑا سیاسی مسئلہ ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں سندھ اور وفاق کے درمیان ابھی تک تنازعات چل رہے ہیں. پانی کی تقسیم کا ہے، گیس کی تقسیم کا ہے، سی پیک کی جس طرح ڈسٹریبیوشن ہوئی. اگر سینٹ جیسا ایک پاورفل ادارہ ہوتا تو پاکستان میں یہ قومیتوں کے مابین جھگڑے، تفرق، یہ تفاوت یا یہ تفریق یا یہ ڈسکریمنیشن جس کو ہم کہتے ہیں لفظ عدم مساوات، یہ ساری چیزیں ایڈریس ہو سکتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں سپریم کورٹ اس ڈیبیٹ کو فردر تھوڑا سا آگے لے جائے، اس میں الیکشن کے طریقہ کار کے ساتھ ساتھ سینٹ کی ورکنگ یعنی سینٹ کی کارکردگی پر بھی بات کرے. ہم حاضر ہیں، اگر ہمیں بلایا جاتا ہے تو ہم ضرور جائیں گے، لیکن ہم نے بحیثیت پارٹی ہم اس میں نہیں گئے. جانا چاہیے تھا، لیکن میرے خیال میں اگر سپریم کورٹ اس طرح کی پہل کرتی ہے تو ہم ضرور حاضر ہیں ان مسائل پہ بات کرنے کے لیے جس کا فائدہ بعد میں تمام صوبوں کو ملے. پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے صاف شفاف انتخابات، کیونکہ پارلیمنٹ جو بنتی ہے اس کا جو بیج بویا جاتا ہے یا اس کا بیج رکھا جاتا ہے وہ ہے الیکشن کا عمل. جب الیکشن کا عمل کسی بھی ادارے کی مداخلت کے بغیر ہوگا، کاغذات نامزدگی جمع کرنے سے پہلے، اس کے بعد الیکشن کے مسلسل عمل میں جتنی بھی شفافیت ہوگی، لوگ میرے خیال میں ہمارے ہاں بلوچستان میں کم تعلیم یافتہ ہوں گے لیکن انتہائی باشعور ہیں، ان کو پتہ ہے ہم نے کس کو منتخب کر کے لانا ہے. جب انتخابی عمل شفافیت ہوگی اس میں، پھر حکومت سازی میں شفافیت ہوگی کہ جس صوبے میں کس کی حکومت بننی ہے. اگر کوئی ادارہ آ کے مداخلت کرتا ہے، اپنے من پسند افراد جن کو سیاست کی ABC سے بھی واقفیت نہیں ہوتی، جن کو اس صوبے کے ڈیولپمنٹ، پولیٹیکل یا اکنامک یا سیاسی، معاشی، معاشرتی مسائل سے کوئی آگاہی نہیں ہوتی، آپ ان کو بڑی بڑی ذمہ داریاں دے دیتے ہیں تو وہ صوبہ جمود کا شکار ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے، بلکہ پیچھے کی طرف جاتا ہے، آگے نہیں بڑھتا. تو پھر وہ حکومت اچھی کارکردگی نہیں دکھا سکتی. پارلیمنٹ کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ حکومت سنتا نہیں ہے، تو پھر پارلیمنٹ جو ہے وہ کمزور ہوتا جاتا ہے. سیاسی ادارہ ہے تو میرے خیال میں جو پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے یہ ہے کہ جس طرح باقی اداروں میں ہم سیاسی لوگ مداخلت نہیں کرتے، وہ جس طرح کا پلان بناتے ہیں، اسٹریٹجک پلان بناتے ہیں، کوئی اور بڑی جو پلانز بناتے ہیں یا ان کی پرچیزنگ ہوتی ہے، جب سیاسی لوگوں کو اس میں عمل دخل نہیں ہے تو پھر باقی ادارے کیوں سیاسی عمل میں مداخلت کرتے ہیں؟ جب سیاسی اداروں میں مداخلت کرتے ہیں تو پارلیمنٹ کی بالادستی تو اپنی جگہ ہے، پارلیمنٹ کی اپنی وقت اور حیثیت ختم ہو جاتی ہے.